कार है, वो तो मुस्तकिल रहने का है, वो तो लगता है कि कभी छोड़ने वाले नहीं है। उसमें तो कोई ऐसी चीज नजर नहीं आती कि जिसमें हम महसूस करें कि हमने छोड़ के जाना है। लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जिस दुनिया को हम बहुत बड़ी दुनिया समझते हैं, हुजूर ने उसकी मिसाल क्या दी। सही मुस्लिम की हदीस है, देखिए कितना खोल कर और कितना आसान करके रसूल पाक हमें बात समझाते हैं। दुनिया क्या है, आखिरत क्या है, ये वाली जिंदगी क्या है, आखिरत की जिंदगी क्या, बिल्कुल खोल कर वाज़े करके नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, दुनिया और आखिरत की मिसाल इस तरह है जिस तरह दरिया बह रहा हो और कोई आदमी उसमें उंगली डुबोए, जितना पानी उसकी उंगली को लग गया ये दुनिया है, और जो बाकी ठाठे मारता दरिया पीछे है, समुंदर पीछे है, वो सारा आखिरत है। ये इतनी सी दुनिया है, ये सही मुस्लिम में मौजूद। इतनी सी दुनिया के लिए इतने पापड़ बेलना, इतनी सी दुनिया के लिए इतने जुल्म करना, इतनी सी दुनिया के लिए इतने हक जाया करना, इतनी सी दुनिया के लिए इतने लोगों के दिल तोड़ना, इतने हुकूक पे ढाका डालना, इतना जबर करना, लोगों का माल खाना, लोगों को तकलीफ देना, इज्जतें उछालना, इतनी सी दुनिया के लिए हुजूर फरमाने लगे, इतनी सी है ये दुनिया, जितना उंगली को पानी लग गया है वो जन्नत, जो निरी जन्नत नहीं, खुदा का फजल है, जो अल्लाह की अता है अपने बंदों के लिए। मेरे करीम फरमाने लगे, उस जन्नत में वो नेमतें हैं न किसी आंख ने देखी, न किसी कान ने सुनी, न तुम्हारे दिल पर कभी ख्याल ही गुजरा होगा कि हमारा रब हमें ये जी अता फरमाने वाला है। थोड़ा सा ना 24 घंटों में कुछ टाइम अपनी आखिरत, अपने सारे मामलात को मुरतब करते हुए कुछ जिंदगी के काम अपनी आखिरत को। आप यकीन करें, बच्चों से लेकर बड़ों तक, अनपढ़ से लेकर पढ़े लिखे तक, हमने जिसको अपने मिजाज के मुताबिक कम फहम समझा, उससे लेकर दानश्वर तक दौड़ लग गई दुनिया जमा करने की। वो एक सोच हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, हजारों लोग उनकी खिदमत में आया करते थे, तो कहते हैं राबदा तालब कोई नहीं मिले, इतने जो मिले है तालब ज़रदा, ये तो दुआ कराने आए हैं कि मेरा कारोबार नहीं चलता, ये तो दुआ कराने आए हैं कि जनाब वो मेरा जो है वो फलाना केस उलझ गया। राबदा तालब कोई ना मिले। कोई ऐसा तो आता जो कहता मेरी उससे मुलाकात करा दे, कोई तरीका बताए मालिक मारिफत कैसे देता है। कोई तो ऐसा आता जो कहता कि आओ ना कुछ बातें दर्द की करें, कुछ इश्क रसूल की तुम करो, कुछ मोहब्बत मुस्तफ़ा की मैं करूं। कुछ ऐसे आते जो कहते आओ ना कुछ जिक्र छेड़े सिद्दीक़ अकबर का, कोई बात करें सैयदना फारूक आज़म की, कुछ तज़किरे हो जाए उस्मान गनी के, थोड़ी देर हो ना जाए मौला अली का तज़किरा। कुछ लोग होते ना ऐसे जो इस तरह के होते, लेकिन वो हर वक्त दुनियादारी, हर वक्त, अच्छा कहीं उकताते भी हैं ना, थक गए कारोबार कर करके, कहीं उकताते भी हैं तो करते क्या है, सैर करने चले जाते हैं। मैं जी बोर हो गया हूँ काम करते करते, चलो मैं अब ठंडे इलाके में चलता हूँ। कभी तो ऐसा हो ना तू कहे मैंने बच्चों को भी वक्त दिया है, दोस्तों को भी दिया है, यारों को भी दिया है, सेहत को भी दिया है, मैंने टाइम अपने शौक को भी दिया है, अब मैं किसी को टाइम नहीं दूंगा, ये चंद घंटे में सिर्फ रब रसूल की बारगाह में हाजिरी दूंगा। तू जरा जम के कुरान पाक पढ़े, तू जरा ज़ौक़ से दुरूद पाक पढ़े, तू जरा शौक से मेरे महबूब की नात सुने, तू सारा ज़माना भूल जाए और तू रज रज के दुआ मांगे, अपने रब की बारगाह में अपनी परेशानियां अर्ज करे, अपने अंदर की कैफियत बयान करे। दिल जो सख्त हो गया है, ज़हन जो सख्त हो गया है, जो तबीयत में वो नूरानियत नहीं आ रही, उसकी तू बात करे, तो अपने रब की बारगाह में माफ़ी का सवाल करे, तो उससे क़यामत के दिन दरगुजर करने के लिए अर्ज़ करे, कुछ तो ऐसा टाइम निकले। लेकिन दोस्तों, हम तो बिल्कुल उलझते ही जा रहे हैं। वो मामलाते ज़िंदगी हैं कि ख़त्म ही नहीं हो रहे, शौक़ है कि ख़त्म ही नहीं हो रहे, बातें हैं कि बढ़ती चली जा रही। दौर गुजर गया जब लोग कहते थे कि कोई दुरूद पाक बताएं जिससे सरकार राज़ी हो। एक की मसला है, काम नहीं चलता। एक साहब आए, काम नहीं चलता, मैंने कहा सूरह वाक़िया पढ़ा करें, कहते हैं हज़रत मैं बड़ी देर से पढ़ रहा हूँ।
میں نے کہا چلے کوئی صدقات دے کے دیکھ لیں. کہنے لگے بڑی دیر سے دے رہا ہوں. میں نے انہیں ایک اور وظیفہ بتایا. کہنے لگے یہ بھی مجھے کسی نے بتایا تھا, بڑی دیر سے کر رہا ہوں. تو میں نے انہیں کہا پھر میری ایک ناقص رائے یہ ہے کہ سارا کچھ کرنے کے بعد اگر ابھی تک پھر بھی آپ سمجھ رہے ہیں نا آپ کی مرضی کے مطابق آپ پر دروازے نہیں کھول رہے, پھر آپ صبر کریں. جو میرا رب چاہتا ہے اس پہ راضی رہ کے دیکھیں ذرا. پھر ذرا راضی رہ کے دیکھیں, پھر دیکھیں کہ مالک کا فیصلہ کیا ہے. وہ آپ کے حق میں کوئی رحمت والا فیصلہ ہی فرمائے گا. پھر ذرا انتظار کر کے دیکھیں, پھر ذرا صبر کر کے دیکھیں. پھر وہ کہتا وبشر الصابرین, محبوب یہ جنہوں نے صبر کیا ہے انہیں میری رحمت کی خوشخبری سنا دو. پھر وہ کہتا ہے باقیوں کے پاس مال ہوگا, دولت ہوگی, اقتدار ہوگا, بڑا کچھ ہوگا, ان اللہ مع الصابرین, صبر کرنے والوں کے ساتھ رب کریم ہوگا. پھر ذرا ٹھہر ہی جائیں, پھر تھوڑا حوصلہ ہی کر لیں, پھر اس کے فیصلے کا ذرا انتظار کر کے دیکھیں. ہم نا من چاہیے زندگی کے پیچھے پریشان ہیں, اپنی آخرت کے پر. آخرت کرتی کیا ہے؟ جب آپ کا آخرت پر یقین پکا ہو جاتا ہے نا پھر لازمی طور پر انسان کے اعمال سنورتے ہیں. آپ یقین کریں سنورتے, 100% سنورتے. آپ آخرت پر جتنا جتنا یقین, حضرت عمر کا آخرت پر یقین پکا تھا نا, دنیا میں مکان ہی کوئی نہیں بنایا, پکا تھا. سیدنا مولا علی شیر خدا امیر المومنین بھی ہو گئے تو طامت پھر بھی پھٹی ہوئی تھی. پکا یقین تھا نا کہ اللہ نے ہمارے لیے آگے بڑی نعمتیں تیار کی ہوئی. حضور نے آ کے فرمایا تھا نا کہ عمر میں تیرا گھر دیکھ آیا ہوں جنت میں. یقین پکا تھا نا بڑا کچھ ملنے والا ہے. تو جن لوگوں کا پکا ہونا کہ میرا دیس میں گھر ہے, وہ پردیس میں بلڈنگیں نہیں بنایا کرتے. ان کو پتا تھا کہ ہمارے دیس میں گھر بنے ہوئے ہیں, لہٰذا یہاں وہ کسی پریشانی کا شکار. اور دوسرا, جب بندے کا آخرت پر یقین پکا ہو جاتا ہے نا, ایک بات آپ نے ضرور ذہن میں رکھنی ہے. ہمارے محدثین نے لکھا ہے جس بندے کا صرف دنیا داری میں جینے کا مزاج ہو جاتا ہے نا وہ بزدل ہو جاتا ہے. اور جس کا خیال ہوتا ہے نا زندگی عارضی ہے, صبح قیامت دوبارہ اٹھوں گا, وہ بندہ بہادر ہو جاتا ہے. جس کا خیال ہے نا یہی کچھ ہے, کھا لو پی لو, بس یہ زندگی ختم ہو گئی تو ختم ہو گئی, مر گئے تو مر گئے, ختم ہو گئے, فنا ہو گئے, ان لوگوں کا مزاج بزدلانہ ہو جاتا ہے, جرت مند نہیں رہتے. اور جن کا یہ خیال ہوتا ہے نا مرنے کے بعد بھی اٹھنا ہے, ایک نئی زندگی اللہ عطا کرے گا, وہ لوگ پھر موت سے گھبراتے نہیں, انہیں مرنے سے ڈر نہیں لگتا. پھر موت کا لفظ کوئی بندہ سنا کہ انہیں بلیک میل نہیں کر سکتا. وہ بندے طاقتور ہو جاتے, باہمت ہو جاتے. حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں, بخاری میں حدیث ہے, فرماتے ہیں ایک احد والے دن ایک صحابی کھجور کھا رہے تھے. تو کھجور کھاتے کھاتے انہوں نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی, حضور اگر میں آج شہید ہو جاؤں تو کہاں جاؤں گا؟ تو محبوب فرمانے لگے میرا رب اپنے فضل سے تجھے جنت عطا کرے گا. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس بندے نے کیا کیا, اس نے نا کھجور جتنی کھا لی تھی کھا لی, باقی نکال دی منہ سے, تلوار لی, میدان میں گئے, شہید ہو گئے. سبق ہمیں کیا دیا؟ کہنے لگے جب مرتے ہی اللہ تعالیٰ جنت عطا کرے گا پھر کھجور کھاتے کھاتے رہنے والی دیر بھی کیوں کرنی ہے؟ پھر چھوڑو, جنت میں جا کے اللہ کے دیے ہوئے انعام کھائیں گے. کھجور کھانے کی بھی دیر برداشت نہیں کی. یہ آخرت کا اجر, آخرت میں رب کی بارگاہ میں کھڑے ہونے کا تصور بندے کو طاقتور کر دے. وہ بزدل. اقبال کیا کہتے ہیں؟ اقبال کہتے ہیں موت کو سمجھے ہیں غافل اختتام زندگی, یہ ہے شام زندگی, پھر صبح دوام زندگی. اور حضرت بلے شاہ بھی بول پڑے, وہ کہنے لگے عرش فرشتے بانگا ملیاں مکے پہ گئے شور, بلے شاہ آسان نہیں مرنا, یہ تے مر گیا ہی کوئی اور. یہ تو کسی اور. پھر ایک اور درویش